नाजरीन, इंडियन मुस्लिम व्यूज़ में आपका इस्तकबाल है। आज हम गुफ्तगू करेंगे मुसलमानों के तालीमी सूरत हाल के हवाले से। आज स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा हैं जनाब अतीफ़ क़ादरी साहब। अतीफ़ क़ादरी साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया, आप यहाँ तशरीफ़ लाए। नाजरीन, अतीफ़ क़ादरी साहब मोहताज तारुफ़ नहीं हैं, ये एक अजीम ख़ानवादे के चश्म चिराग हैं और आप बैक वक्त मजहबी और असरी तालीम से वाबस्ता हैं। कई इदारों से आपने तालीम हासिल की है और एक बहुत ही अहम इंस्टीट्यूट है अल अज़हर इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी, आप उसके डायरेक्टर भी हैं। अतीफ़ साहब, हम आप ये जानना चाहते हैं कि आज मौजूदा सूरत हाल में हम ये कहते हैं कि 90 के बाद जो एक उछाल आया है मुसलमानों के दरमियान, तो इक़्तिसादी एतबार से, तालीमी एतबार से, समाजी एतबार से, माशी एतबार से ओवरऑल हम ये देखते हैं कि मुसलमानों में तरक्की का ग्राफ आगे बढ़ रहा है। हम बहुत हद तक मुतमईन भी हैं, कुछ लोग ऐसे हैं जो बहुत खुशफहम भी हो गए हैं। आप चूँकि एक इदारे से वाबस्ता हैं और आपने चूँकि मजहबी इदारों को भी बहुत करीब से देखा है और आप ख़ुद हिंदुस्तान की बड़ी यूनिवर्सिटियों से फ़ारिग तहसील भी हैं और एक बहुत बड़े इंस्टीट्यूट के आप डायरेक्टर हैं, आप इस हवाले से क्या कहना चाहेंगे? बहुत शुक्रिया ख़ालिद साहब, आपने मुझे याद फरमाया यहाँ पर और मुझे बहुत अच्छा लगा यहाँ पर आके, और पूरी दुनिया इस प्रोग्राम को देखती है। देखिए, ये बहुत हसास और बहुत अहम मसला जो आपने उठाया यहाँ पर मुसलमानों की तालीम को लेकर। जी, सबसे पहले तो मैं अर्ज़ करना चाहता हूँ कि जैसा कि आपने कहा कि ग्राफ बढ़ा है, इसमें कोई दो राय नहीं, कोई शक नहीं कि मुसलमानों ने तरक्की की है तालीमी मैदान में भी और माशी और इक़्तिसादी मैदान में भी। मगर जैसा कि आपने कहा बहुत लोग खुशफहम हो गए, तो हमें खुशफहम नहीं होना चाहिए। ये तरक्की का ग्राफ वैसा नहीं है जैसा होना चाहिए था। आप ज़रा सोचें कि हिंदुस्तान का पहला वज़ीर तालीम मुसलमान है और उसके बावजूद भी मुसलमानों में तालीम का फुक़दान पाया जाता है। कितना बड़ा अलमिया है ये मुसलमानों के लिए। आज अगर हमारी कौम ने तरक्की की है और तालीम की तरफ कदम बढ़ाए हैं तो इसमें बहुत खुशी की कोई ऐसी बात नहीं है। ये बात है कि ना होने से होना बेहतर है, मगर ये कि बहुत कुछ नहीं है जैसा होना चाहिए था। 60 साल हो गए हिंदुस्तान को, और इब्तिदा तालीम की अगर मैं ये कहूँ कि आज़ाद हिंदुस्तान की तालीम की इब्तिदा मुसलमान के हाथ से हुई तो बेजा ना होगा, क्योंकि पहला वज़ीर तालीम मुसलमान था। दूसरी बात ये कि मैं चूँकि जैसा कि आपने बताया, मैं खुद एक इदारे से वाबस्ता हूँ, एक इंस्टीट्यूट चलाता हूँ और मदारिस भी हैं और दूसरे इंटर कॉलेजेस भी हैं, गर्ल्स कॉलेज हैं, इदारे हैं मेरे, तो मैं खिदमत करता हूँ उसकी। मुझे काफ़ी जो दुश्वारियाँ आती हैं, मैं चाहता हूँ कि मैं वो प्रैक्टिकल आपको बताऊँ कि मुझे क्या दुश्वारी आती है। नाज़रीन इसे जानना चाहेंगे ताकि तो उसकी वजह ये, माफ़ी चाहता हूँ, आप ज़रूर उन परेशानियों को बताएँ। उसकी वजह ये है कि एक तासुर आम तौर पर मुसलमानों में ये है कि हुकूमती सतह पे तासुबात हैं जिसकी वजह से मुसलमान आगे नहीं बढ़ सकता। बावजूद इसके मैं देखता हूँ कि आपने इंटर कॉलेज, गर्ल्स कॉलेज और इतना बड़ा इंस्टीट्यूट, इतने सारे लोग तालीम से बहरावर हो रहे हैं, तो कैसे आप चला पा रहे हैं? किस तरह की दुश्वारियों का आपका सामना है? आप नाजरीन को भी बताएं। देखिए, दो मसले हैं नाजरीन इसमें हमारे सामने। एक तो ये कि वो आदमी जो शिकायत करता है कि बहुत परेशानी हिंदुस्तान में मुसलमानों को तालीम के लिए, कहीं ना कहीं उसके दिल में अपना मफाद वाबस्ता होता है। मिसाल के तौर पर आज सेंट्रल गवर्नमेंट ने जो वज़ाइफ और जो स्कॉलरशिप दी हैं, बहुत से आप भी जानते हैं और पूरा हिंदुस्तान जानता है कि उसका कितना यूज़ है और कितना मिसयूज़ है। आदमी आज मैं ये देखता हूँ कि लोग इदारे सिर्फ इसलिए कायम करते हैं कि सेंट्रल से 1000 रुपये बच्चे को जो दिए जाते हैं खाली उसी को लेने के लिए या खाना खाने के लिए स्कूल के अंदर बच्चे आते हैं। सबसे बड़ा अलमिया ये है कि स्कूल खोलना आसान है, वहाँ पर लाकर बच्चों को तालीम देना मुश्किल है। बच्चा आता ही नहीं तालीम हासिल करने के लिए। मैंने तो जिस सतह से काम शुरू किया है, आप यकीन मानिए कि मैंने जब इब्तिदा की इस कॉलेज की अपने लड़कियों के लिए गर्ल्स कॉलेज जो मैंने खोला, तो मेरे कॉलेज में 70 लड़कियों ने एडमिशन लिए पहली बार। 70 बच्चियों ने एडमिशन लिया। वो यकीन मानिएगा वो लड़कियां वो थीं कि जिनके वालिदैन या तो सब्ज़ी बेचते हैं या रक्षा चलाते हैं या सिलाई करते हैं या मजदूरी करते हैं। मैंने वो 70 बच्चों उस पर काम शुरू किया। आज मेरे इदारे में 1200 लड़कियां पढ़ती हैं, 1200 बच्चे पढ़ते हैं और हमारे शहर के 1200 घराने ऐसे हैं जो हमारे स्कूल से वाबस्ता हैं। दूसरी बात ये कि ये बिल्कुल कुल्ली तौर पर ये कहना कि हुकूमत साथ नहीं देती, ये गलत है। आपको मालूमात नहीं है कि हुकूमत की फैसिलिटीज़ क्या हैं, उसकी पॉलिसीज़ क्या हैं। मैंने बहुत शुरू में मुझे भी दुश्वारियाँ आई, मगर मैंने स्टडी की, लोगों से मिला, और आप भी जानते हैं कि मैंने आपसे कितना इसमें इस्तिफ़ादा किया कि आपने मुझे एक राह दिखाई कि कैसे हम उसको हासिल कर सकते हैं। और मैंने वो सब एक प्रॉपर वे में हम जब आते हैं, देखिए कहीं ना कहीं जब हमारे अंदर कमी होती है तो हमारे पेपर्स आगे नहीं बढ़ पाते, जिसकी वजह से हमें दुश्वारी आती है। फिर रिश्वत के बाजार गर्म हो जाते हैं और वो मामला ख़त्म हो जाता है। तो मैंने हर चीज़ को प्रॉपर वे में लेकर चला और मुझे दुश्वारियाँ आई, मगर इतनी दुश्वारियाँ नहीं आई कि मैं काम नहीं कर सकता, मैं हार जाता। और दूसरी बात ये, सबसे अहम बात ये है कि हिंदुस्तान में मुसलमानों की तालीम को लेकर चर्चा होती है। हर इंसान ये कहता है मुसलमानों को तालीम दो, मगर मेरी समझ में ये बात नहीं आती कि जो लोग तालीम को आम करने की बात करते हैं, मैं ये देखता हूँ, मेरी नाक़िस राय, मेरे नाक़िस मुताला, कि हिंदुस्तान में तालीम की बात करते हैं लीडरान, मगर वही लीडर अंगूठा टेक
چیف منسٹر بنے ہوئے ہیں. جی. وہ مدرسے اسکولوں میں یا مدارس میں یا کالجز میں جہاں سے ایڈ آتی ہے وہ لوگ بالکل انگوٹھا ٹیک ہیں. اور جو دیہات میں ہمارے کالجز اور اسکولس ہیں وہاں پر جو پردھان ہیں اور جو وہاں کے سرپنچ ہیں بالکل انگوٹھا ٹیک ہیں. انہیں کے پاس جا کر وہاں سے ایڈ آتی ہے, بچوں کے لیے پیسے آتے ہیں یا دوسرا اور کتابیں آتی ہیں. تو ہندوستان میں تعلیم کو کیسے عام کیا جا سکتا ہے, کیونکہ ہندوستان کو بظاہر جو لوگ چلا رہے ہیں وہی تعلیم یافتہ نہیں, ان میں تعلیم کا فقدان ہے. اور جو رولز بنتے ہیں ظاہر سی بات ہے رولز وہ سہولت فراہم کرنے کے لیے بنتے ہیں, مگر کبھی کبھی ہمیں بڑی دشواری ہو جاتی ہے اس میں. کہ میں آپ سے ایک بات اور جاننا چاہوں گا, آپ نے جو بات کہی بہت درست بات ہے, اور جب تک تمام اداروں میں بالخصوص سیاست میں اور وہ ذمہ دار افراد جو اس حوالے سے براہ راست ذمہ دار ہیں اگر وہ تعلیم یافتہ ہوں تو شاید بہت ساری دشواریاں اپنے آپ میں ختم ہو جائیں گی. عطیف صاحب, ایک زمانہ تھا بلکہ بہت ہی 2 دہائیں پہلے کہ ہم عصری تعلیم کو شجر ممنوعہ سمجھ رہے تھے مسلمانوں میں. اس لیے ایک بڑی وجہ ہے کہ آزادی کے بعد سے مسلمانوں کا گراف عصری تعلیم میں بہت کم رہا. اس کی وجہ یہ تھی کہ ہم نے اس کو شجر ممنوعہ سمجھا. آپ کیا سمجھتے ہیں کہ کیا آج عصری تعلیم ہمارے لیے ضروری نہیں ہے؟ مذہبی تعلیم اس میں کتنی ہونی چاہیے, اس حوالے سے بھی آپ. ہاں ڈاکٹر صاحب دیکھیے, سب سے اہم بات یہ ہے کہ مذہبی تعلیم اتنی ہونا چاہیے کہ ہم اپنے مذہب کو پہچان سکیں, جی, اپنے مذہب کے بتائے ہوئے راستے پر چل سکیں, اور ہمارے مذہب کے جو اصول ہیں اس کو جان سکیں, زندگی اسی کے مطابق گزاریں. اور اصلی تعلیم اس لیے ضروری ہے کیونکہ ہمیں عصر میں رہنا ہے, ہمیں دنیا میں رہنا ہے, اس لیے ہمیں دنیاوی تعلیم چاہیے, اور دنیا میں اچھی طریقے سے رہنا ہے, اس لیے ہمیں دنیاوی اچھی تعلیم چاہیے. جیسا کہ آپ نے کہا کہ شجر ممنوعہ تھا, تو بالکل تھا, لوگ برا سمجھتے تھے انگلش پڑھنے کو, ہندی پڑھنے کو اور دوسری طرف جانے کو, مگر اب یہ بہت ضروری ہے. اور ہمارے مذہبی قول میں آپ کو بتاؤں, لوگوں کو بتایا نہیں جاتا, ہمارے مذہب میں ایک قول ہے کہ اطلب العلم ولو کان بالصین, علم حاصل کرو چاہے چین جانا پڑے. ظاہر سی بات ہے چین میں تو علم دین نہیں تھا نا, وہاں صنعت کاری تھی, وہاں دنیاوی معاملات تھے, دنیاوی علم تھا, عمارتیں کیسے بنائی جاتی ہیں یہ تعلیم تھی وہاں پر, وہ بھی سیکھنے کو کہا گیا, وہ بہت ضروری ہے. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ شجر ممنوعہ تھا, اسی لیے میں نے یہ زوم توڑنے کے لیے میرا مدرسہ ہے, مگر مدرسے سے بڑا انسٹیٹیوٹ میرا مینجمنٹ اور ٹیکنالوجی کا یہ انسٹیٹیوٹ مدرسے سے بھی میں نے بڑا بنایا. عطیف صاحب, میں ایک بات آپ کی کاٹتے ہوئے قطع کلام کے لیے معافی چاہتا ہوں. یہ کہنا چاہتا ہوں کہ دیکھیے ہندوستان میں خانقاہوں کی ایک روایت رہی ہے, اور بڑی روایت یہ رہی ہے کہ یہی وہ خانقاہ تھا کہ جس نے تمام ہندوستانی کو بغیر کسی امتیاز کے, چاہے وہ ہندو ہوں, مسلم ہوں, جس طرح کے بھی ہوں, امیر ہو, غریب ہوں, کسی ذات کے بھی ہوں, تعلیم خانقاہوں نے دی, سماجی شعور خانقاہوں نے دی. لیکن ایک بہت دنوں تک آپ یہ سمجھتے ہیں کہ خانقاہوں میں بھی ایک گیپ آیا کہ انہوں نے بھی اس طرف توجہ کم کر دی. لیکن بہت خوشی کی بات ہے ناظرین کہ یہ خانقاہ قادریہ بدایوں جو پوری دنیا میں جانا جاتا ہے, وہ ایک مدرسے کے حوالے سے بھی جانا جاتا ہے, اس گھرانے میں بڑی شخصیات پیدا ہوئی اس کے حوالے سے بھی جانا جاتا ہے. لیکن آپ نے جو یہ کوشش شروع کی ہے کہ وہاں عصری تعلیم, دینی تعلیم کے ساتھ ساتط دینی ادارہ بھی آپ. ہاں دیکھیے, میں اس میں ایک بات کہنا چاہتا ہوں کہ میرے دل میں جو ایک خیال آیا تو اس کا میں اعتراف کرنا چاہتا ہوں کہ ہمارے پیر خانہ محررہ مطہرہ شریف نے پہل کی اس معاملے میں. وہ ایک ہندوستان کی سب سے بڑی خانقاہ ہے سلسلہ قادریہ کی, اس نے پہل کی. اس کو دیکھ کر مجھے لگا کہ جب ہمارے پیر خانے نے یہ پہل کی ہے تو ان کے مریدوں کو بھی کرنا چاہیے. میں آپ کی بات جوڑنا چاہوں گا, اسی لیے وہ انہوں نے البرکات کھولا, اور اس میں انہوں نے ایک عظیم الشان پیمانے پر, یعنی میں یہ کہہ سکتا ہوں دعوے سے کہ آپ آکسفورڈ کے وائس چانسلر کو بھی اگر آپ لے کر آئیں البرکات میں تو وہ تعریف کیے بنا نہیں رہ سکتا. وہ انتظام انہوں نے وہاں عصری تعلیم کے لیے رکھا ہے. بہت درست فرمایا آپ نے. اور میں یہ بات آپ کی اس بات سے اور ایک بات جوڑنا چاہتا ہوں کہ جس طرح سے آپ نے اپنے پیر خانے خانقاہ محررہ مطہرہ سے یہ ترغیب لے کر کے آپ نے وہاں اپنے خانقاہ میں وہ شروع کیا, حالانکہ آپ کے خانقاہ اس حوالے سے جانا جاتا ہے, لیکن عصری تعلیم کی شروعات آپ نے کی. تو میں یہ چاہتا ہوں کہ آپ کے ماننے والے اور آپ کے جاننے والے دوسرے مسلمان بھی اس سے ترغیب لیں اور اپنی جگہوں پر اپنی کوشش کریں. تو یقیناً یہ جو خلیج رہا ہے بیچ میں, عصری تعلیم کا یہ فقدان تھا, یہ خلیج کو ہم پاٹ سکتے ہیں بہت جلدی میں. دیکھیے بالکل آخری بات میں آپ سے عرض کر دوں کہ ہمارے جو جیسا کہ ذکر آیا محررہ کا, تو وہاں کے ہمارے جو بزرگ ہیں ان کا ایک نعرہ یہ ہے اپنے ماننے والوں کے لیے کہ آدھی روٹی کھائیے مگر بچوں کو پڑھائیے. بالکل صحیح, بہت بہت شکریہ عطیف صاحب. اور عطیف صاحب نے جو آخری بات کہی کہ آدھی روٹی کھائیے اور اپنے بچوں کو پڑھائیے, یہ نعرہ دراصل خانقاہ برکاتیہ کا ہے, اور اس نعرے کو ضرورت ہے کہ تمام مسلمانوں میں عام کیا جائے کہ آدھی روٹی بھلے ہی آپ کھائیں, بھلے آپ بھوکے رہیں, لیکن اپنے بچوں کو دینی عصری ہر طرح کی تعلیم دیں تاکہ وہ آگے چل کر کے اس ملک کو روشن کریں, اپنے قوم کو مضبوط کریں, اپنے سماج کو, اپنے معاشرے کو وہ مستحکم اور مضبوط بنا سکیں. بہت بہت شکریہ آپ کا. ناظرین, اسی کے ساتھ ہم اس گفتگو کو یہاں ختم کرتے ہیں, پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ. خدا حافظ.